दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग कम बोल कर भी महफिलें लूट लेते हैं और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सारा दिन बोलते हैं पर उसकी कोई नहीं सुनता, कोई उसकी वैल्यू नहीं करता, हर कोई उससे अपना गिला छुड़वाने की कोशिश करता है। तो अब शायद कि आपके माइंड में ये सवाल आए कि आखिर ऐसा क्यों है कि कुछ लोग बगैर एक शब्द बोले भी महफिलें लूटते हैं, जबकि कुछ लोग चीख चिल्लाकर भी कुछ हासिल नहीं कर पाते। क्योंकि यहाँ फर्क सिर्फ अल्फाज का नहीं बल्कि हमारी इसी कम्युनिकेशन स्किल का है। क्योंकि हम में 90% लोग यही समझते हैं कि यार बोलना तो सबको आता है, पर सच तो ये है कि अक्सर लोग बोलते नहीं, सिर्फ शोर मचाते हैं। ऐसा शोर मचाते हैं जिसमें वो अपना इज्जत सब कुछ खो बैठते हैं। क्योंकि बहुत कम लोग ही ये जानते हैं कि कब बोलना है, कैसे बोलना है और कितना बोलना है। इसीलिए तो हम आपको कोई किताबी बातें नहीं बताने वाले, बल्कि हम आपको गुफ्तगू के 5 ऐसी टेक्निक के बारे में बताएंगे जिन्हें अगर आपने सीख लिया तो फिर हर कोई आपकी तारीफ करने लगेगा, हर कोई आपकी बात सुनने पर मजबूर हो जाएगा। लेकिन एक शर्त पे कि पहले आपको ये वीडियो एंड तक जरूर देखना होगा, बिना किसी भी पॉइंट को स्किप किए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं हमारी फर्स्ट टेक्निक की जानिब, जो है मिस्ट्री। दोस्तों, हम में अक्सर लोग ये गलती कर बैठते हैं कि जब भी किसी नए इंसान से मिलते हैं तो उसको इम्प्रेस करने के लिए अपनी पूरी जिंदगी की दास्तान उसके आगे खोल कर रख देते हैं। क्योंकि उस वक्त उसकी माइंड में ये चल रहा होता है कि सब कुछ बताने से दोस्ती गहरी हो जाएगी, लेकिन सच तो बिल्कुल इसके ऑपोजिट है। जब आप एक खुली किताब बन जाते हो तो लोग आपको पढ़कर साइड पर रख देते हैं, लेकिन वही एक मर्द हमेशा एक मिस्ट्री होता है। वो बोलता सबसे है लेकिन अपना पता किसी को नहीं बताता। मैं इसे आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर कोई तुझसे ये पूछे, यार तूने ये बिजनेस कैसे शुरू किया? अब एक आम सा आदमी अपना सब कुछ उसे बताने बैठ जाएगा, यार मैंने तो इतने पैसे लगाए, वहां गया, ये मुश्किल आए, ऐसा हुआ और वैसा हुआ, सब कुछ बता दिया। लेकिन दूसरी तरफ अगर यही क्वेश्चन एक होशियार आदमी से पूछने लगे तो वो क्या कहेगा? यार बस एक जेन्युइन था कुछ करने का, बहुत से उधार चढ़ाव आए, लेकिन इस मुश्किलात ने जो सबक सिखाया वो पैसों से बढ़कर था। किसी दिन सुकून से बैठकर वो सबक तुम्हें बता दूंगा, बस यही कहकर बात खत्म। अब वो शख्स पूरा दिन सोचेगा, यार वो सबक क्या था, वो दोबारा आपसे मिलने को तरसेगा। और यही वजह है कि ये दुनिया उनके पीछे भागती है जिनके बारे में वो नहीं जान पाते। इसलिए आज से ये रूल बना लो कि अपनी कामयाबी, प्लान्स या रूल्स पूरे मत बताओ। अगर कोई सवाल पूछे तो उन्हें जवाब दो जरूर, लेकिन हमेशा कुछ ना कुछ अनसाइड छोड़कर, और फिर देखना कि लोग कैसे आपसे मिलने को तरसेंगे। नंबर 2, अथॉरिटी। हम में अक्सर लोग ये समझते हैं कि जो ज्यादा चीखता है, ज्यादा बोलता है, सब लोग उससे डरते हैं और उसकी इज्जत करते हैं। लेकिन हकीकत इसके ऑपोजिट है। क्योंकि शोर हमेशा कमजोरी की निशानी होती है। जब आप अपनी बात मनवाने के लिए चिल्लाते हो तो आप दुनिया को बता रहे होते हो कि आपका अपनी जज्बात पर कोई कंट्रोल नहीं। और ये तो आप बखूबी जानते हो कि जिस शख्स को खुद पर कंट्रोल नहीं होता तो बिला वो कैसे दूसरों को कंट्रोल कर सकता है। क्योंकि एक अल्फा की पहचान उसकी खामोशी और उसकी धीमी आवाज से होती है। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी मीटिंग में हो या दोस्तों के साथ किसी महफिल में बैठे हो, बहस हो रहा है, सब एक दूसरे पर चिल्ला रहे हैं, लेकिन आप वही खामोश बैठे हो, कुछ नहीं बोलते। और जब सब तक जाए तब आप एक धीमी आवाज में एक जुमला बोल देते हो पूरे कॉन्फिडेंट के साथ। अगर आप सबका शोर खत्म हो गया हो तो क्या हम काम की बात कर सकते हैं? ये जुमला सुनते ही पूरी महफिल खामोश हो जाती है आपको सुनने के लिए। इसीलिए जब भी कहीं बहस हो रही हो तो कभी भी बिना सोचे समझे बहस में मत कूदो, बल्कि खामोशी से सिर्फ ऑब्जर्व करो। और जब सब चुप जाए तब काम की बात बोलो, जिससे आपकी बात 10x ज्यादा खूबसूरत दिखेगी। और अगर यकीन नहीं हो रहा तो ट्राई करके देख लो। नंबर 3, द पावर पॉज। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग बिल्कुल एक रोबोट की तरह तेज तेज बोलते हैं, बिना कोई वक्फा लिए अपनी बात को खत्म कर देते हैं। और यही वजह है कि उनकी गुफ्तगू इतनी बोरिंग होती है कि कोई भी उसे सुनना नहीं चाहता।
تو فرینڈز، تیسرا کام جو آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی کنورسیشن میں ٹھہراؤ لانا ہے۔ جیسے ہی ایک جملہ ختم ہو تو آپ کو 2 سے 3 سیکنڈ کا پاز لینا ہے اور پھر اگلی بات کرنی ہے، جس سے آپ کی بات زیادہ خوبصورت اور اٹریکٹیو دیکھنے لگے گی، اور ہر کوئی آپ کی بات کو صرف سنے گا نہیں بلکہ محسوس بھی کر پائے گا۔ اور ہاں، اگر آپ اپنی گفتگو کو مزید دلکش بنانا چاہتے ہیں تو ہماری یہ والی ویڈیو ضرور دیکھنا۔ اسی ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا۔ نمبر 4، دی کلر کمپلیمنٹ۔ دوستو، ہم سب کی ایک بہت بری عادت ہوتی ہے کہ جب بھی کسی کامیاب انسان سے ملتے ہیں تو ہم فوراً اس کی ظاہری چیزوں کی تعریف کرنا شروع کر دیتے ہیں، جیسا کہ آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں یا آپ کی گاڑی تو بہت اچھی ہے۔ اب ایسی کمپلیمنٹ سن کر اگلے بندے کو یہ لگتا ہے کہ آپ اس سے نیچے ہو، آپ ان ہزاروں لوگوں کی بھیڑ میں شامل ہو جو اس کے آگے پیچھے پھرتی ہے۔ تو اسی لیے کوئی کا مینڈک مت بنو بلکہ ایک قیمتی مرد بنو۔ اسی سستی تعریفوں کی بجائے کچھ کلر کمپلیمنٹس دو، جیسے کہ میں نے نوٹس کیا ہے کہ آپ کی ڈسپلن بہت سخت ہے یا آپ کی یہ ہلکی سی اسمائل بہت پیاری لگتی ہے۔ جب آپ ایسی کمپلیمنٹ دیتے ہو تو سامنے والے کی دل میں آپ کے لیے عزت پیدا ہو جاتی ہے کہ آپ نے اسے الگ فیل کروایا، اور یہی کمپلیمنٹس ہی آپ کو بھیڑ سے الگ بناتی ہے۔ تو بس کرو یار، یہ سستی تعریفیں کرنا بند کر دو۔ سو لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ، سائیکولوجیکل بانڈنگ۔ دوست، ہم میں اکثر لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ جب بھی کسی سے اپنا بات منوانا چاہتے ہیں تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں، یار میں صحیح ہوں اور تو غلط۔ جب آپ یہ کہہ دیتے ہو کہ تو غلط ہو، ایسا نہیں ہے، بس سامنے والے کی ایگو بیچ میں آ جاتی ہے۔ پھر چاہے آپ کتنا ہی صحیح بات کرو، وہ آپ کا بات نہیں مانے گا، کیونکہ کسی بھی بحث کے جیتنے کا طریقہ لڑنا نہیں بلکہ اپنا راستہ بدلنا ہے۔ کیونکہ یہ ایک بڑی فن ہے کہ اگلے بندے کو برا بنائے بغیر اس سے اپنی بات منوا لو۔ فرض کرے آپ کی دوست یا کولیگ آپ کی بات نہیں مان رہا تو اس سے لڑو مت، بلکہ اسے ایسا کہو، دیکھو بھائی، میں جانتا ہوں کہ آپ ایک اوپن مائنڈڈ انسان ہو، اس لیے تم یہ بات بہتر سمجھ سکتے ہو۔ اب چونکہ آپ نے اسے اوپن مائنڈڈ کہہ دیا ہے، وہ نیرو مائنڈڈ بن کر بھی آپ کی بات کو ریجیکٹ نہیں کر پائے گا۔ وہ خود کی عزت بچانے کے لیے آپ کی بات کو سنے گا بھی اور مانے گا بھی، کیونکہ آپ نے اس کی ایگو کو ہی اپنا ہتھیار بنا لیا۔ اور یہ بات یاد رکھنا کہ اگر کسی انسان کو جیتنا ہے تو اس کی دل کا راستہ ڈھونڈو، دماغ کا نہیں۔ تو یہ تھے وہ 5 اصول جو آپ کو ایک ویل میچور پرسن بنا سکتا ہے۔ اور یاد رکھنا، گفتگو کا مطلب صرف بولنا نہیں بلکہ سامنے والے کو بنا مارے، بنا چیخے اور بنا لڑے اس سے اپنی بات منوا لی جائے، کیونکہ جس نے انسان کو سمجھ لیا اسے الفاظ کی جنگ لڑنی ہی نہیں پڑتی۔ اور دوست، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا یہ بھائی ایسی مزید پاورفل ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کرے تو ابھی ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب بٹن کو پریس کرے تاکہ ایسی زبردست اور پاورفل ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ تو فرینڈز، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں، تب تک خوش رہیے، فیس لیس گروتھ کے ساتھ گرو کرتے رہیے۔ I love you all۔